बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़े अहम केस की समाअत हुई और उस अहम केस की समाअत के दौरान चीफ़ जस्टिस गुलजार साहब ने जो रिमार्क्स दिए हैं सरकारी वकीलों के हवाले से, जो डिप्टी अटारनी जनरल हैं, जो एडिशनल अटारनी जनरल हैं, जो एडिशनल एडवोकेट जनरल हैं, जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, जो लॉ ऑफिसर्स हैं, उनकी जो कारकर्दगी है आज उसके ऊपर सवालिया निशान उठाया है। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत की केसेस हारने की जो बड़ी रेशो है उसमें सबसे बड़ा हाथ भी इन लोगों का है, और नैब का, FIA का, पुलिस के जो केसेस हैं, क्रिमिनल मैटर्स हैं जिसमें प्रोसिक्यूटर्स पेश होते हैं, उसमें बहुत बड़ा जो एक फिनोमेना है वो इनका है। क्या बात हुई, किस केस पे हुई, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आज केस था मुल्तान के महकमा डाक का मुलाजिम है, उसने उसको बरतरफ कर दिया गया था मुलाजमत से, और उसकी बरतरफी के ख़िलाफ़ अपील थी जो उस मुलाजिम ने फ़ाइल की हुई थी, और उसमें आज डिप्टी अटारनी जनरल एक पेश हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अदालत ने इस्तफसार किया। अदालत ने पूछा कि ये जो कब इनको नौकरी पर इनको कब जो है वो मुकर्रर किया गया था, या इनकी जो डेट ऑफ अपॉइंटमेंट है वो कब की है। तो वो अपने कागज़ देखते रहे, कभी इधर देखें कभी उधर देखें। अब उनके पास वो डेट ही नहीं थी डिप्टी अटारनी जनरल साहब के पास कि वो उसकी डेट बता सकते। अदालत ने कहा इनका जो है वो क्या क्राइटेरिया क्या था, मांगा क्या गया था, एडवर्टाइजमेंट में क्या क्या लिखा गया था, उसका भी कोई जवाब नहीं था जो ऑनरेबल हमारे डिप्टी अटारनी जनरल साहब थे। फिर अदालत ने इस्तफसार किया। जब तीसरा सवाल पूछा कि इनके ख़िलाफ़ जो एलिगेशन है वो क्या है, वो एलिगेशन या जो चार्ज शीट है वही पढ़कर सुना दें, वो भी नहीं मिली उनको। अब क्योंकि वो फ़ाइलें होती हैं, मोटी फ़ाइलें हैं, और वो तब होता है कि जब आप अपने सामने कुछ नोट्स बना के, क्योंकि हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में आपके पास बड़ा थोड़ा टाइम होता है, जब आप आर्गूमेंट्स करते हैं तो आपके सामने जो है वो जो 8 से 10 मेन पॉइंट्स होते हैं वो आपके फिंगर टिप्स पे याद भी हों और आगे लिखे भी हों, और आपको पता हो कि जैसे जज साहब आपसे कोई सवाल पूछें तो आप वो उनको फ़ौरन जवाब दें और बताएं कि ये किस सफ़े पर जो है ये वाला ऑर्डर है या ये वाली दरख्वास्त है, ताकि जज साहब इस बात को कंसीडर करें कि आप तैयार होकर आए हैं। अगर आप करेंगे जी ये सफ़ा ये जब करेंगे, इससे क्या होगा कि जो ऑनरेबल जज है वो ये समझ जाएगा कि आपने तैयारी नहीं की, और वो आपको क्यों रिलीफ़ देगा या आपकी बात क्यों सुनेगा। अब आपकी अदम तैयारी की वजह से नुकसान किसको हो रहा है, आपके क्लाइंट को होगा, या आप अगर गवर्नमेंट के लॉ ऑफिसर हैं तो गवर्नमेंट को होगा। जब ये मामला हुआ तो चीफ़ जस्टिस साहब ने फिर वहाँ पर चीफ़ जस्टिस गुलजार साहब तप गए। आपको पता है वो बड़ी धीमी मिजाज और धीमी शख्सियत हैं और एक बड़े ही लाइक किस्म के जज हैं गुलजार अहमद साहब, लेकिन वहाँ वो तप गए। उन्होंने कहा कि जहाँ आप प्राइवेट फ़ीसें लेते हैं और जहाँ आप प्राइवेट काम करते हैं और आप लाखों करोड़ों रुपए फ़ीसेस लेते हैं, वहाँ पर तो आप इतना एक अच्छा जो है वो अपना केस तैयार करके आते हैं, और वहाँ पर तो आप ऐसे बोलते हैं कि पता चलता है कि कोई बोल रहा है। और जहाँ पर सरकारी काम होता है तो इसको आप भिखारियों की तरह क्यों डील करते हैं, इसको आप भिखारियों वाला काम क्यों समझते हैं, इसको आप मुसीबत बनकर क्यों करते हैं। आप इतना बड़ा ओहदा लेकर डिप्टी अटारनी जनरल, कॉन्स्टिट्यूशनल एक ऑफिस है अटारनी जनरल का, आप उसके डिप्टी हैं, आप इतने बड़े दफ्तर में बैठकर आप इतना बड़ा ओहदा लेकर जब सरकारी काम को समझेंगे एक बोझ या समझेंगे कि ये भिखारियों वाला काम है, तो रियासत कैसे चलेगी, हुकूमत कैसे चलेगी। अगर आपकी अदम तैयारी की वजह से आज अदालत ये हुक्म जारी कर दे कि जो उसको बरतरफ किया गया था वो गलत है, क्योंकि आप अदालत को असिस्ट ही नहीं कर रहे, और बेसिकली उसकी जो बरतरफी हो वो कानून के मुताबिक हो, लेकिन आपके असिस्ट ना करने की वजह से अदालत उसकी बरतरफी जो है उसको ख़त्म कर दे और उसको बहाल कर दे, और अगले वो 10 से 15 साल रियासत से मज़ीद तनख्वाहें लेता रहे, तो इसका कौन जवाब देगा, रियासत के पैसों का कौन जवाब देगा। क्या कभी आप लोगों ने ये सोचा है कि आपकी नुकसान और आपकी गलतियों की वजह से रियासत को कितना नुकसान पहुंचता है, रियासत कितना बड़ा जो है वो नुकसान उठाती है, और आप लोग क्यों नहीं इसका एहसास करते और आप इस चीज़ को क्यों नहीं देखते। खैर, बड़ी जो है ये उन्होंने आज इसके ऊपर बात की। मामला कुछ ये है कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ, जैसे मैं नैब की आपको मिसाल देता हूँ, नैब के केसेस में जहाँ अब शहबाज शरीफ का केस है, अमजद परवेज़ साहब खड़े हैं, या
اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں یا عابد ساکی صاحب ہیں، یہ جو بڑے وکلاء ہیں، یا فاروق اچنیک صاحب کھڑے ہیں، یا لطیف کھوسہ صاحب ہیں، اعتزاز احسن صاحب ہیں، اب یہ ایک پورا ایک جو ایک ایلیٹ ہے، اب یہاں پر یہ کھڑی ہے اور ان کے سامنے نیب پروسیکیوٹر کھڑا ہے جس نے مجال ہے کہ فائل پڑھنے کی بھی جو ہے وہ کی ہو، ان کو پتہ ہے وہ عدالت سے بے عزت ہوگا، اور عدالت اس کو پرائیویٹ وکیل کی تو عدالت نہیں بے عزتی کرتی، اس کے ساتھ تو اتنا سخت غصہ نہیں کیا جاتا، لیکن سرکاری وکیل کو تو سناتی ہے عدالت، جب پتہ ہے کہ عدالت کلاس لگائے گی، جب پتہ ہے کہ عدالت سوالات پوچھے گی، وہ نہیں پڑھ کے جاتے، اور ان کی غلطیوں کی وجہ سے نیب کا ادارہ بھی بدنام ہوتا ہے، ان کی نالائکیوں کی وجہ سے احتساب کا نظام بھی کمزور ہوتا ہے، اور ان کی غلطیوں کی وجہ سے یہ سارے کے سارے جو بڑے مافیاز ہیں یہ بچ بھی جاتے ہیں۔ پھر ان کی غلطیوں کی وجہ سے وہ غلطیاں کیوں کرتے ہیں، جان بوجھ کر کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اب ہمارے ہاں یہ بدقسمتی میں آپ کو بتا رہا ہوں، بدقسمتی یہ ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کا معاملہ ہو، جب بھی کوئی کیس ہو، تو جو ملزم سائیڈ ہے یا وہ سائیڈ ہے جو غلط سائیڈ پر ہو، یا جس کا کوئی ریمیڈی نہیں بنتی اور وہ ریمیڈی لینا چاہے، تو وہ پہلی بات تو یہ کرتے ہیں کہ یار سرکاری وکیل سے مل لیں، سرکاری وکیل کو خرچہ دے دیں، وہ آپ کا معاملہ جو ہے نا وہ بولے گا ہی نہیں، تو آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ عرف عام میں یہ چیزیں ہماری سوسائٹی میں چلتی ہیں۔ تو یہ جو سرکاری وکیل ہیں یا جو پروسیکیوٹرز ہیں، ان کی تربیت کے لیے یا ان کی اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کوئی کام نہیں ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے کیسز خارج ہوں، ہر کیس کی باقاعدہ انکوائری ہے، ان سے باقاعدہ تفتیش کی جائے کہ آپ نے یہ جو کیس خارج ہوا ہے اس میں کس بنیاد پر ہوا ہے۔ ہاں اگر تو کوئی بہت ایکسٹرا آرڈینری گراؤنڈ تھی دوسری پارٹی کے حق میں اور اس کی بنیاد پر ہوگی تو وہ تو قانون ہے، ہونی تھی، لیکن اگر اس کی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اس کی غلطی کی وجہ سے، اس کی لا علمی کی وجہ سے، اس کی سستی کی وجہ سے ہوا ہے، تو وہ ذمہ داری اس کو لینی ہوگی، نہ صرف وہ نوکری سے جائے بلکہ وہ اس کا ہرجانہ بھی دے کر جائے کہ اس نے یہ اتنا بڑا معاملہ کیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں پولیس معاملات میں، آپ دیکھتے ہیں پروسیکیوشن مدعی سائڈ سے ہمیشہ سرکار ہوتی ہے، جیسے کیس ہوتا ہے سرکار بنام شہباز شریف، سرکار بنام نواز شریف، تو یہ جو مدعی ہے کرمنل میٹرز وہ ہمیشہ سرکار ہوتا ہے اور سرکار کو ریپریزنٹ کرتی ہے پروسیکیوشن۔ مدعی جب کسی کا کوئی قتل ہو جاتا ہے اور جو مقتول فیملی ہے جو مدعی بنتی ہے، جب وہ عدالت میں پیش ہوتی ہے، ان کا اپنا پرائیویٹ وکیل ہوتا ہے، لیکن پورا معاملہ اور سارے کا سارا ہینڈل کون کرتا ہے، اس کو پروسیکیوٹر کر رہا ہوتا ہے، اور مدعی کے وکیل نے اگر کوئی درخواست بھی دلوانی ہے تو وہ ڈائریکٹ نہیں دے سکتا، وہ اس کے تھرو دے گا۔ کس کے تھرو دے گا؟ جو وہاں پر پروسیکیوٹر ہوگا، پروسیکیوٹر کے بغیر وہ درخواست نہیں دے سکتا، وہ از خود کوئی درخواست نہیں دے سکتا، کیونکہ سرکار مدعی ہے، وہ جو پرائیویٹ بندہ ہوتا ہے وہ تو بیچ میں نکل جاتا ہے، وہ تو ایک گواہ کی حیثیت سے ہی عدالت میں پیش ہوتا ہے اور عدالت میں وہ کرتا ہے، باقی مدعیت تو پروسیکیوشن اور سرکار کی ہوتی ہے۔ تو وہ کیا ہوتا ہے کہ اگر پروسیکیوٹر کی نالائکی ہو، وہ غلط جب ایویڈنس ہو رہی ہو، سرکاری جو گواہ ہوتے ہیں، پولیس والا ہے، تفتیشی ہے، پوسٹ مارٹم جس نے کیا ڈاکٹر، اس کی جو ہے وہ ایویڈنس کروانا ہے، جو فرانزک میں لے کر گیا اگر کوئی پسٹل ہے یا ڈی این اے کے لیے کوئی چیز لے کر گیا، اس کی ایویڈنس ہے، جس نے ریکارڈ رکھا، جس نے ریکوری بنائی، وہ سارے جو سرکاری گواہ ہیں اس کی جو ایویڈنس ہے وہ کس نے کروانی ہے؟ سرکاری وکیل نے کروانی ہے۔ جب سرکاری وکیل نے یہ سارا کچھ کروانا ہے اور وہ خود نالائق ہے یا وہ ڈنڈی مارتا ہے تو وہ پورا کیس خراب ہو جائے گا اور اس کا کوئی بھی جو ہے وہ سد باب نہیں ہوگا سپریم کورٹ تک۔ تو اس کے اوپر جو آج چیف صاحب نے ریمارکس دیے ہیں یہ بڑے خوش آئند ہیں۔ سرکاری جو پروسیکیوٹرز ہیں یا جو اٹرنیز ہیں یا جو ساتھ ایڈوکیٹ جنرلز کے آفس میں لوگ ہیں، ان سب کو دیکھنا ہوگا اور ان کو درست ہونا ہوگا تاکہ ریاست کا نقصان نہ ہو۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔